अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। अब आखिरत का भी मजाक उड़ाया जाएगा। अल्लाह ताला ने जो अपने बंदे से रोज़े महशर सवाल जवाब करने हैं, उनका भी मजाक उड़ाया जाएगा। इस हद तक ये इन्फ्लुएंसर पहुंच चुके हैं और इनकी जो कामयाबी है ये इसका नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं। ये लोगों को यहाँ पर आके एक लंबी चौड़ी रोज़ाना नई नई स्टोरी सुना के उनका दिल लुभाते हैं, उनको नई नई चीज़ें सिखाने के मतलब कोशिश करते हैं और उनको लगता है कि हमारी हर एक बात दुरुस्त है और हम अक्ल कुल हैं, सारे जहान का अकल हम में है और हम जो बात भी करते हैं ना बस वो बात 100% दुरुस्त होती है। और लोग जो इनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं और लोग इनको सर पे बिठाते हैं कि आप बड़ी चीज़ हैं, वो भी ये चीज़ नोट नहीं करते कई बार कि इन्होंने कितनी बड़ी और कितनी गलत बात कर दी है। आखिरत के इम्तिहान को हल्का लेना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो अपने बंदे से सवाल जवाब करने हैं उसका हल्का लेना, उस पे हंसना, उसका मजाक उड़ाना, मेरे ख्याल में ये बहुत ही बड़ा एक गुनाह है अपने आप में। लेकिन इस बंदी को इस चीज़ का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं हुआ और वो कपड़ों की प्रमोशन में इस कदर वो मैं कहती हूँ कि खो गई है और इस कदर लोगों के बिज़नेस को प्रमोट करने में लगी हुई है कि उसको ये भी समझ नहीं आ रही कि यहाँ पर मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी है। तो जी, आप लोगों में से अगर किसी ने वो नहीं देखी इनकी रील इंस्टा पे तो जाके देख ले। मेरे पास तो वो सेव पड़ी है, मैंने सेव करके रख लिया है। और मुझे बड़े अफसोस के साथ मैं कहती हूँ कि जब कोई इंसान, कोई यूट्यूबर, कोई सिंगर या कोई ड्रामा आर्टिस्ट, कोई फिल्म इंडस्ट्री का बंदा जब कामयाब हो जाता है ना, तो फिर वो जो मतलब कि गंदा कंटेंट बनाता रहे, गलत बनाता रहे, अल्लाह की नाफरमानी वाला कंटेंट बनाता रहे, लोग उसको क्योंकि पसंद कर रहे होते हैं, लोग समझते हैं कि ये जो कह रहा है ठीक है, इसने जो बोला ठीक है। भाई ये तो बड़ी सेलिब्रिटी है, ये एवं नहीं कोई बात करती, इसने अगर बात की है ना तो बात ठीक ही होगी, इसने ऐसे नहीं की बात। तो इस तरह के लोग जो है ना उनका एक माइंड सेट बन जाता है। मैं मिसाल देती हूँ आपको, यो हनी सिंह जो अभी हाल ही में उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उन्होंने इस चीज़ का इकरार किया है कि मैंने अपने अरूज के दिनों में निहायत ही बेहुदा और घटिया किस्म के गाने जो हैं इंडस्ट्री को दिए हैं, लोगों को दिए हैं। लेकिन क्योंकि वो मेरे अरूज का टाइम था, लोग मुझे पसंद करते थे, अंधाधुंध वो मेरे म्यूज़िक को पसंद कर रहे थे और मैं जो ऊट-पटांग घटिया किस्म का म्यूज़िक बनाता गया, लोग उसको पसंद करते गए और अब मैं वो चीज़ें सोच कर खुद अपने आप में शर्मिंदगी महसूस करता हूँ और मुझे ऐसा महसूस होता है कि मैंने ये क्या किया। तो इसी तरह बहुत लोग जो अरूज जो देखते हैं अपनी ज़िंदगी में, जैसे माइकल जैक्सन था, उसने भी अल्लाह की नाफरमानी वाले बहुत काम किए। उसके वो मतलब खुद को पता नहीं वो क्या समझता था। ऐसे ही यो हनी सिंह ने भी कुछ कहा है कि मैं अपने आप में खुद को बड़ी चीज़ समझने लगा था। नऊज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, वो जो अल्फाज़ कहते हैं मैं यहाँ पे नहीं कह सकती। और वो कहते थे कि मैं 1 सेकंड में एक पता नहीं अरबों रुपया लुटा देता था और मैंने बहुत ज़्यादा जो है वो पैसे का गलत इस्तेमाल किया, अपनी शोहरत का गलत इस्तेमाल किया और उसके बाद फिर उन्हें कुछ एक ऐसी बीमारी हो गई थी जिसकी वज़ह से वो कई सालों तक अपने घर से बाहर ना निकल पाए, अपने रूम से बाहर ना निकल पाए। कई सालों वो उस बीमारी में मुब्तला रहे और अब वो कहते हैं कि मैंने अपने अरूज का बहुत ज़्यादा गलत इस्तेमाल किया। कुछ ऐसा ही पलवशा जी भी कर रही हैं, कुछ ऐसे ही हमारे पाकिस्तानी आर्टिस्ट जो हैं, फिरदौस जमाल की मिसाल देती हूँ हाल ही में। वो भी बहुत कमाल एक्टर थे, अदाकार थे और उन्होंने बड़ा अरूज देखा और अपने मतलब कि जब वो पसंद किया जा रहा था उस दौर में उन्होंने भी अपनी शोहरत का और अपने मतलब कि जितना उनको उस टाइम काम मिलता था उसका गलत इस्तेमाल किया और अपने साथ काम करने वालों को कई बार ज़लील किया, अपने घर वालों के साथ उनका रवैया। और अब आप आके देख रहे हैं कि उम्र के इस हिस्से में भी उनके अंदर वो चीज़ है, अभी भी नेचर वो चेंज नहीं हुई उनकी, जिसकी वजह से वो खुद भी सफ़र कर रहे हैं और उनकी फैमिली भी सफ़र कर रही है। तो कुछ ऐसा ही हमारे इन्फ्लुएंसर्स भी करते हैं। डकी देख लें, रजब देख लें, अब इन्होंने चाहे गालियाँ भी बकनी है ना, तो लोगों ने एंजॉय करना है और लोगों ने बस ये कहना है ये बड़ा फेमस है, ये बहुत बड़ा यूट्यूबर है, ये इसने बोला है ना तो ठीक ही बोला है, वाह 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 क्या बात है। तो यही आजकल मीम्स बनाई जाती हैं, फ़नी वीडियोज़ बनाई जाती हैं, टिकटॉक्स बनाई जाती हैं और उसमें बिल्कुल लिहाज़ नहीं रखा जाता कि हम कुफ्रिया कलमात बोल रहे हैं, शिरकिया कलमात बोल रहे हैं। अभी परसों ये जो शगुफ्ता का दामाद है, उसने भी कुछ इस तरह के अल्फ़ाज़ बोले कि एक बंदे को बोला मेरी जान तुम्हारे हाथ में है। अब ये अपनी तरफ से तो वीडियो में जान डालने के लिए इस तरह के वर्ड्स बोलते हैं, इस तरह का मतलब कि अ, वीडियो जानदार बने, ओए होए हमारी हम मैं बहुत मतलब मुसीबत में हूँ, मेरी जान अब तुम्हारे हाथ में है, भाई अब तुम ही मुझे छुड़ा सकते हो, भाई अब तुम्हारे पास आखिरी हरबा यही है कि बस तुम ही मुझे निजात दिला सकते हो, तुम ही मुझे इस मुश्किल से निकाल सकते हो। तो ये बताते खुद अपने आप में बहुत ही मतलब इसमें उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी वाले अल्फाज बोले और उनकी ऑडियंस ने भी उसके ऊपर उनको तनकीद की। तो आए रोज़ इस तरह की हरकतें ये लोग करते रहते हैं, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ऑडियंस बिल्कुल इस चीज़ को नोट नहीं कर रही होती और जो लोग नोट कर रहे होते हैं उल्टा
انہی لوگوں کو وہ جب کہتے ہیں نیچے آ کے کہ یہ آپ نے الفاظ جو یوز کیے یہ غلط ہیں، تو الٹا لوگ انہی کو آ کے کہتے ہیں آپ جیلس ہو رہے ہیں، آپ سے ان کی خوشی نہیں ہضم ہو رہی، اور آپ کو اور کوئی نہیں ملا، آپ ایویں پیچھے پڑ جاتے ہیں، یہ کیا بات ہوگی؟ مطلب کہ جو اصلاح کر رہا ہے اسی کو ہی ٹرول کیا جاتا ہے۔ تو یہ مسلسل آج کل ہو رہا ہے، اور یہ جو ریل پلوشہ میڈم نے شیئر کی ہے، پلوشہ میڈم نے آخرت کا مذاق اڑایا، آخرت کے حساب و کتاب کا مذاق اڑایا، اللہ رب العزت کی ذات نے جو اپنے بندے سے حساب لینا ہے اور یقیناً لینا ہے۔ جب ہم مسلمان ہی نہیں ہے کہ جب ہم آخرت پہ یقین نہ کریں، اللہ رب العزت نے جو ہمیں بتایا کہ مسلمان انسان کا ایمان والا کون ہوتا ہے؟ جو آخرت پہ یقین رکھتا ہے، آخرت کے حساب و کتاب پہ یقین رکھتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب آپ اسی چیز سے ہی مکر گئی ہیں، اسی چیز کو ہی آپ نے جھٹلا دیا، تو اب پیچھے کیا باقی رہ گیا پلوشہ میڈم؟ آپ مجھے اس بات کا جواب دیں۔ آپ نے کپڑوں کی پروموشن کرنی ہے، آپ کے پاس ڈبے بھر بھر کے کپڑوں کے آ رہے ہیں، بے شک آئیں، آپ پہنیں، آپ دکھائیں، سب کو چل کے دکھائیں، پہن کے دکھائیں، اوڑھ کے دکھائیں، لیکن ایڈورٹائزمنٹ کرنے کا کوئی اور بھی طریقہ ہو سکتا تھا۔ جو آپ نے اپنایا وہ نہایت ہی بیہودہ۔ ایک سال تھا، 2 سال پہلے پیچھے کچھ ہم چلے جائیں تو اس ٹائم انہوں نے کمیٹیاں پاپا مک جانا، بھانڈے دھون لگے بھی نواں سوٹ پانا ہے تو کمیٹیاں پاپا مک جانا تے نویں سوٹ بنانے، انہوں نے یہ نعرہ لگایا تھا۔ میں نے یہ کپڑوں کی پروموشن کے نئے نئے سٹائل جو ہے نا پلوشہ جی جو اپنی طرف سے متعارف کروانے کی کوشش کرتی ہیں نا، ہمیشہ اس میں کوئی نہ کوئی یہ غلطی کرتی ہیں، ہمیشہ اس میں کچھ نہ کچھ یہ غلط کر دیتی ہیں۔ جیسے ابھی کچھ دن پہلے لوگوں نے پوچھا کہ بھئی آپ اتنے کپڑے آپ کے پاس آتے ہیں، آپ اتنے کپڑے پہنتی ہیں، تو کیا کہتی ہیں کہ یہ تو میں کسی کے بزنس کو پروموٹ کر رہی ہوں، میں تو بڑا اچھا کام کر رہی ہوں، لوگوں کے بزنس چل رہے ہیں، تو میرا کوئی مقصد نہیں ہوتا شو آف کرنے کا۔ تو پھر اب آ کے آپ نے وہی غلطی کر دی۔ آپ نے یہ کہہ کر اس دن چلے میں نے کہا کہ آج کچھ اچھے الفاظ پلوشہ جی نے بولے ہیں، لیکن آپ نے آ کے آج پھر وہی حرکت کر دی جو آپ نے کچھ سال پہلے کی تھی، کمیٹیاں پاپا مک جانا تھے، بھانڈے دھون لگے بھی نویں کپڑے پانے ہیں تو یہ بھی کرنے۔ مطلب کہ یہ کس طرح کی باتیں ہیں؟ یہ کس طرح کی باتیں ہیں؟ اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھئی لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ بھئی اتنے کپڑوں کا آپ حساب کیسے دیں گی؟ یہ انہوں نے ریل انسٹا پہ لگائی ہے، اتنے کپڑوں کا آپ حساب کیسے دیں گی؟ میرے چاہنے والوں نے، مجھے دیکھنے والوں نے مجھ سے ایک سوال کیا، تو سامنے سے ہنستے ہوئے مذاق اڑاتے ہوئے کہتی ہیں، اگلوں کو جواب دیتی ہیں کہ بھئی میں کیوں حساب دینا ہے؟ میں نے جڑے کپڑے گلتے نے وہی حساب دین کہ میرا میں کیوں حساب دینا ہے؟ میں نہیں دوں گی حساب، جو مجھے کپڑے بھیجتے ہیں نا وہ دیں گے حساب۔ تو پلوشہ جی کس کتاب میں لکھا ہے کہ کوئی آپ کا اس دن حساب دے گا؟ اس دن تو کوئی آپ کو یہ پہچانے گی بھی نہیں، یہ ماریا بھی تو آپ کو پہچانے گی بھی نہیں، اور جتنے لوگ آپ کو مفتہ کھلاتے ہیں وہ تو آپ کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کریں گے۔ اس دن تو کوئی کسی کا نہیں ہوگا، باپ بیٹے کا نہیں ہوگا، بیٹا باپ کا نہیں ہوگا، ہے ماں کا نہیں ہوگا جس نے جنا تھا، جس نے پروان چڑھایا۔ تو آپ کس خوش فہمی کا شکار ہیں؟ آپ نے آخرت کے سوال و جواب کو، حساب و کتاب کو اتنا ہلکا لے لیا کہ آپ کا حساب و کتاب ماریا بی دیں گی؟ ماریا بی آپ کو زبردستی سوٹ بھیجتی ہیں، ماریا بی آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہیں کہ اللہ کا واسطہ میں آپ کا حساب دے دوں گی، آپ میرے کپڑے پہن کے لوگوں کو دکھا دیں، میرا بزنس چلا دیں، ہیں نہیں نا؟ آپ رضامند ہوتی ہیں، آپ ایگری ہوتی ہیں تو وہ آپ کو اپنے ڈریسز بھیجتی ہیں نا، پروموشن کے لیے آپ کی رضامندی ہوتی ہے تو وہ آپ بھیجتی ہیں نا، کوئی وہ زبردستی تو نہیں بھیجتی ہیں آپ کو، انہوں نے کوئی ٹھیکہ تو نہیں لیا، اور اگر وہ ٹھیکہ لے بھی لیں تو بھی پلوشہ جی وہ جگہ ایسی ہے جہاں پہ کوئی سفارش نہیں چلے گی، جہاں پہ کوئی کسی کے حساب و کتاب نہیں دے گا، وہ نفسہ نفسی کا ٹائم ہوگا، انسان اس حالت میں ہوگا کہ بیان نہیں کیا جا سکتا، اور اگر بیان کر بھی دیں تو شاید آپ سن بھی نہ سکیں، اور اگر آپ کے اندر ذرا سی رائے کے برابر کے دانے کے حساب سے بھی اگر آپ کے دل میں ایمان ہو تو آپ اس دن کو یاد کر کے ضرور اللہ کے خوف سے لرزیں گی، روئیں گی، آنسو بہائیں گی، ندامت فیل کریں گی، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس دنیا کی رنگینیوں میں آپ اس قدر کھو چکی ہیں کہ آپ اس طرح کے الفاظ بولتی ہیں۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، بھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔